अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ISP मन शान रमज़ान क्विज़ 2021 के नेक्स्ट एपिसोड के साथ साइमा अली हाजिर है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा के साथ यस्रब की तरफ हिजरत की तो ऐसा हुआ कि कुछ लोग उस वक्त बीमारी का शिकार हो गए और वहीं रुक गए मक्का में, और चंद ही मुसलमान ऐसे थे जो पीछे रुक गए थे, और उन्हीं में से ही एक सहाबी थे जिनका नाम था हज़रत ज़ुमरा बिन जुंदुब। ये अपने मर्ज़ की वजह से भी और कुछ अपनी उम्र की वजह से भी पीछे रह जाने वालों में से थे। रुक तो गए, लेकिन जैसे ही थोड़ा सा वक्त बीता तो इनको एहसास हुआ कि इनको सफ़र करना चाहिए था, और इन्होंने इरादा सफ़र किया ताकि वो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचें, क्योंकि उन्हें मुशरिकीन के बीच रहकर एहसास हुआ कि मैंने गलती कर दी है यहाँ रुक कर। सफ़र का आगाज़ किया, और फिर इस तवील सफ़र के दौरान ही अपनी बीमारी और उम्र की वजह से उन्हें ये एहसास हुआ कि अब शायद आखिरी वक्त आ पहुँचा है और हो सकता है कि वो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ना पहुँच पाएँ। ये एहसास आते ही जब मर्ज़ की शिद्दत बढ़ गई और उन्हें इस अंदाज़ा हुआ कि अब मेरा बचना मुश्किल है, उन्होंने अपना एक हाथ आसमान की तरफ बुलंद किया और पुकारा, या अल्लाह, ये मेरी बैत है आपके लिए, आपके लिए। और उसके बाद दूसरा हाथ उस पर मारा और कहा, और ये मेरी बैत है तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। इसके बाद ही उनकी वहाँ पर ज़िंदगी ख़त्म हो गई। और यही किस्सा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते हैं, और फिर वही नाजिल होती है और फरमाया, और जो शख्स खुदा की राह में घर बार छोड़ जाए वो ज़मीन में बहुत सी जगह और कुशाइश पाएगा, और जो शख्स खुदा और रसूल की तरफ हिजरत करके घर से निकल जाए फिर उसको मौत आ पकड़े तो इसका सवाब खुदा के ज़िम्मे हो चुका, और खुदा बख्शने वाला मेहरबान है। ये सूरत निसा की आयत है, और ये आयत नंबर 100 है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जमा किया और उनको ज़ुमरा का ये किस्सा सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये किस्सा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस इन्नमल अमालु बिन्नियात उससे मुंसलिक किया जाता है। हज़रत ज़ुमरा ने वो इज़्ज़त और रुतबा पाया जो कम ही किसी के हिस्से में आया। यहाँ तक कि सूरा भी, एक आयत उनके लिए नाजिल हुई और फिर हदीस में भी उनका ज़िक्र आया। अल्लाह की तरफ जाने वाला हर वो रास्ता जो हमें कहीं ना कहीं मुश्किल लग रहा हो, वो मुश्किल लग सकता है, लेकिन शर्त ये है कि हम इसका इरादा ज़रूर करें। ठीक रास्ते पर चलना हमारी ज़िम्मेदारी है, मंजिल तक पहुंचाना हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। अल्लाह ताला हमें ठीक रास्ते पर चलने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। और आज का प्रोग्राम हम शुरू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब के इस्लामिक डिपार्टमेंट के डॉक्टर मोहम्मद मुआविया। वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया मैडम। और दो टीम्स मौजूद हैं पहले की तरह, और पहली टीम है मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर से मोहम्मद तलहा और अहमद रहमान की। वेलकम टू द शो। थैंक यू मैम। और उनके साथ मौजूद हैं सदर्न पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज की टीम, वहाँ से हैं सफ़िया हसीब और महनाज शरीफ। वेलकम टू द शो। थैंक यू। क्योंकि दोनों टीम्स का पहले एक एक प्रोग्राम हो चुका है, इसलिए डिटेल्स बताने की आई थिंक ज़रूरत नहीं है। तो डॉक्टर साहब, हम आपकी इजाज़त। जी बिल्कुल, शुरू करें जी। पहला सेगमेंट है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इनसे आपसे पहला सवाल है, मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर, किस गज़वा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए? गज़वा उहद। बिल्कुल ठीक जवाब, दुरुस्त जवाब। दूसरा सवाल, किस बादशाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावती ख़त फाड़ दिया था? नजाशी। नहीं, आपका जवाब दुरुस्त नहीं है। ये किसरा बादशाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावती ख़त फाड़ा था, यानी जो ईरान का बादशाह था। ईरान की सल्तनत को उस वक़्त किसरा कहते थे। तो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादशाहों को ख़ुतूत लिखे थे इस्लाम की दावत देने के लिए, तो इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त की तौहीन की थी, बेअदबी की थी और ख़त फाड़ दिया था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशन गोई उस वक़्त फरमाई कि अब किसरा ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद ये कायम नहीं हो सकेगा, यानी ये सल्तनत ऐसे पाश पाश होगी इंशाअल्लाह, दोबारा कायम नहीं हो सकेगी। ये चुनाचे बाद में हुआ भी ऐसे ही। जवाब दुरुस्त नहीं आपका। आपसे दो सवाल हो चुके, अब हम दूसरी टीम की तरफ बढ़ते हैं।
جی، اور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں SPIHS کی ٹیم. آپ سے پہلا سوال سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. مسلمانوں نے کل کتنی ہجرتیں کی تھیں؟ دو ہجرتیں کی. نہیں، آپ کا جواب درست نہیں ہے. مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کل 3 ہجرتیں کی تھیں. 2 ہجرتیں حبشہ کی طرف تھی اور 1 ہجرت مدینہ منورہ کی طرف. ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر معاویہ صاحب. آپ سے دوسرا سوال. مسیلمہ کذاب کو کس نے قتل کیا تھا؟ وحشی. درست جواب آپ کا وحشی ابن حرب. حبشی یہ امیر حمزہ. یہ وحشی وہی ہے جی جس نے غزوہ احد میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا. یعنی اس وقت یہ مسلمان نہیں تھا اور مکہ کی طرف سے آیا تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو اسلام کی توفیق دے دی، مسلمان ہو گئے. لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو شہید کیا تھا، تو یہ ان کے دل پر ہمیشہ ملال تھا یہ، اور اس کا افسوس بھی تھا ان کو ہمیشہ. تو وہ اس کا تو وہ کفارہ ادا کرنا چاہتے تھے. تو پھر ان کو موقع ملا کہ جو جھوٹا نبوت کا دعوے دار تھا مسیلمہ کذاب، اس کے ساتھ جب جنگ ہو رہی تھی مسلمانوں کی، تو اس نے ان کو مارا تھا اور سوچ رہا تھا کہ شاید اب یہ کفارہ ادا ہو گیا ہوگا. اللہ نے قبول کیا ہوگا. یہ بہت بڑا کام لیا اللہ تعالیٰ نے ان سے، کیونکہ ان کا ایمان لانا جو وہ سچا تھا. صحیح. بہت شکریہ ڈاکٹر معاویہ. درست جواب ماشاء اللہ آپ کا. جی. قرآن کریم ہمارا دوسرا سیگمنٹ ہے. اس میں سے آپ سے پہلا سوال ہے MNS کی ٹیم. دنیا میں سب سے پہلا قرآن کا حافظ کون تھا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. درست جواب. دوسرا سوال. غزوہ خندق کے متعلق کون سی صورت میں تذکرہ ہے؟ سورۃ الفال. نہیں، جواب درست نہیں ہے. سورۃ الاحزاب صورت ہی اسی کا متعلق ہے. احزاب اور خندق اسی میں تذکرہ ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. جی، قرآن کریم سیگمنٹ سے ہم اس وقت سوال کریں گے SPIHS کی ٹیم سے. پہلا سوال ہے قرآن کریم کی کل کتنی منزلیں ہیں؟ 7. درست جواب. دوسرا سوال. قرآن کریم پر اعراب کس نے لگوائے؟ حجاج بن یوسف. جی ہاں، حجاج بن یوسف. یہ حجاج بن یوسف کے بارے میں تاریخ میں بہت کچھ ہے، یعنی ان کے اچھے کارنامے بھی ہیں اور برے بھی. تو اچھے کارناموں میں سے ایک یہ ہے قرآن کریم پر اعراب لگانا. اس سے پہلے عربی رسم الخط یعنی عربی کا فونٹ جو تھا وہ ایسا تھا کہ جس میں اعراب نہیں لگے ہوتے تھے. اب جو صاحب لسان یعنی عربی لوگ تھے وہ تو قرآن کریم پڑھ لیتے تھے، وہ تو ان کی اپنی زبان تھی، وہ تو پڑھ سکتے تھے. لیکن اب قرآن کریم اور اسلام یہ عرب سے نکل کر عجم تک پہنچ چکا تھا. عجمی لوگوں نے قرآن کریم پڑھنا تھا، وہ تو اس طرح نہیں پڑھ سکتے تھے. تو یہ حجاج بن یوسف نے سب سے پہلے یہ شروع کیا یہ والا کام. اس نے یہ سوچا کہ ان پر اعراب ہونے چاہیے تاکہ عجمی لوگ قرآن کریم کو پڑھنے میں غلطی نہ کریں. بے شک. بہت شکریہ ڈاکٹر معاویہ صاحب. تاریخ اسلام تیسرا سیگمنٹ ہے ہمارا، اور اس سے آپ سے پہلا سوال ہے MNS کی ٹیم. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس موقع پر مسلمان ہوئے؟ فتح مکہ. جی درست جواب. دوسرا سوال. کس صحابی کے اسلام لانے کی دعا خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مانگا کرتے تھے؟ حضرت عمر فاروق. جی ہاں بالکل درست جواب. جی. SPIHS کی ٹیم آپ سے تاریخ اسلام سیگمنٹ سے سوال ہے. پہلا سوال. صحابہ کرام میں سے کس صحابی کی مسلمانوں پر حکومت آخری تھی؟ حضرت علی. آواز نہیں آئی مجھے، دوبارہ بولیے گا. میں نے حضرت علی کا ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام میں سے آخری خلیفہ حضرت امیر معاویہ تھے. اس کے بعد یعنی صحابہ میں سے کسی کی حکومت نہیں رہی، پھر تابعین کا حکومت کا شروع ہو گیا تھا. آپ سے دوسرا سوال ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی پر ولیمہ کا خرچہ کس صحابی نے کیا؟
آپ کا وقت بھی ختم ہو گیا. حضرت ابوبکر. نہیں, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا خرچہ. اور یہاں دیکھیں کتنی مزے کی بات ہے, ایمان افروز بات ہے کہ ان صحابہ کرام کے آپس میں محبت, کہ حضرت علی کا نکاح ہے حضرت فاطمہ سے, ان کی شادی ہے, تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ دیکھا کہ شاید ان کے پاس ولیمہ کے لیے پورا خرچ نہیں ہے, انتظام نہیں ہے, تو سارا خرچہ میری طرف سے ہوگا, سارا ولیمہ میں کروں گا. یہ محبت تھی صحابہ کرام کے آپس میں. یہ ہمارا چوتھا سیگمنٹ مسلم سائنٹسٹ اور MNS کی ٹیم آپ سے پہلا سوال ہے. فلسفی, ماہر طب, ماہر حدیث اور قاضی, یہ سب صفات کس ایک مسلم سائنسدان میں پائی جاتی تھیں؟ عبد الملک اسماعیل. نہیں, جواب درست نہیں آپ کا, بلکہ ابن رشد میں پائی ہے. ابن رشد ایسا فلسفی تھا جس میں یہ ساری صفات تھے. دوسرا سوال آپ سے, یونانی اور ہندی علم الحساب کو ملانے والے مسلم سائنسدان کون تھے؟ خوارزمی. جی آپ کا جواب درست ہے. جی, محمد بن موسیٰ الخوارزمی, درست جواب. مسلم سائنٹسٹ کے سیگمنٹ سے SPIHS کی ٹیم سے پہلا سوال, الجبرا کو دنیا میں متعارف کرانے والے مسلم سائنسدان کا نام بتائیں. جابر بن حیان. بس اب تو دے دیا, بہت آسان تھا. دے دیا, آپ کا جواب درست نہیں ہے. ہاں. جی, ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے ابھی بات کی میتھمیٹکس کے لیے, تو محمد بن موسیٰ الخوارزمی. جی, مجھے لگا کہ یہ تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا. آپ کا جواب درست نہیں ہے. اوکے, ابن خلدون کا سب سے بڑا کارنامہ کون سا ہے جس کی وجہ سے وہ مشہور ہوئے؟ کیا کیا تھا؟ سوشیولوجی میں تھے. ٹائم آپ کا وقت بھی ختم ہو گیا ہے. ان کا سب سے بڑا کارنامہ ان کی تصنیف ہے مقدمہ ابن خلدون. انہوں نے ایک تاریخ کی کتاب لکھی, تاریخ ابن خلدون. اس کے شروع میں ایک مقدمہ لکھا جس کا عنوان ہے مقدمہ ابن خلدون, جو کہ بڑی ضخیم کتاب ہے. اس کا جو اردو ترجمہ ہوا ہے وہ بھی 550 صفحات پر ہے. 550 صفحات پر صرف کتاب کا مقدمہ جسے ابتدائیہ کہتے ہیں وہ ہے. اور اس میں انہوں نے عمرانیات کے اصول اور بہت سے علوم بیان کیے, مطلب قوموں کے عروج اور زوال کے اسباب کیا ہوتے ہیں, کیا ہو سکتے ہیں, وہ انہوں نے ذکر کیے. قوموں کیسے ترقی کر سکتی ہیں. یہ اس طرح کے جو سوشل سائنسز کے علوم اور اس کے قانون, یہ سب سے پہلے ابن خلدون نے بیان کیا ہے. اور میری گزارش ہوگی اپنے تمام ناظرین کو جو بھی سوشل سائنسز کے ساتھ وابستہ ہیں وہ یہ کتاب ضرور پڑھیں. اصل تو یہ کتاب عربی میں ہے لیکن اردو ترجمے میں بھی موجود ہے, مقدمہ ابن خلدون کے نام سے. بہت شکریہ ڈاکٹر معاویہ صاحب. ہمارے یہاں پر چاروں سیگمنٹس کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور رزلٹ اناؤنس کریں گے ہم انشاءاللہ العزیز اس بریک کے بعد. Institute of Southern Punjab Multan, the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region.
प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे उन शख्सियात से जिन्होंने जन्म लिया इस धरती से। हम उनसे जानेंगे उनकी बेपनाह मेहनत और बेशुमार कामयाबियों के राज, और साथ ही करेंगे कुछ चुभते हुए सवालात। तो देखना ना भूलिएगा प्रोग्राम हीरोज ऑफ द सॉइल, सिर्फ ISP स्टूडियो पर। वेलकम बैक नाजरीन और सामीन, हमारे आज के प्रोग्राम के रिज़ल्ट आ चुके हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको बताते चलें कि हमारे इस ISP मंच शान रमज़ान को इस 2021 को स्पॉन्सर किया है एलिक्ज़र इंडस्ट्रीज़ ने, और उनकी तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो यहाँ आज के पार्टिसिपेंट्स को दिए जा रहे हैं हमारी टीम की तरफ से। और इसके साथ हम बताते चलें कि अमन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने फ़ाइनल जो विनर्स होंगे उनके लिए कैश प्राइज़ देना है, और देखते हैं कि तब तक ये हमारा सफ़र थोड़ा सा रह गया है, बहुत कम, और तब तक कौन सा टीम है, कौन सी टीम के हिस्से में वो कैश प्राइज़ आता है। आज की टीम्स को ये गिफ्ट हैम्पर्स दे दिए गए हैं, और अब हम चलते हैं आज के रिज़ल्ट्स की तरफ। आज हमारे पास दो टीम्स थी। इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब से हमारी जो सदर्न पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज मुल्तान की टीम थी, और इसने स्कोर किए हैं 3 पॉइंट्स, और उनके साथ ही मोहम्मद नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, और इन्होंने स्कोर किए हैं 5 पॉइंट्स। तो विनर हैं आज के मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और नाजरीन, इसके साथ हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। आज के जो हदिया नात पेश करने की सादत हासिल हुई है मोहम्मद नासिर कादरी को, जो अभी आप थोड़ी देर में सुनेंगे। हमें इजाज़त दीजिए आज के प्रोग्राम से। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अपने अगले प्रोग्राम में कुछ नई मालूमात और डॉक्टर माविया के साथ कुछ नई गुफ्तगू के साथ शरीक होंगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, और ये जो सफ़र हमने आदमी से इंसान बनने तक का शुरू किया, इसमें रहनुमाई और आसानी के लिए अपने लिए और हमारे लिए दुआ करते रहिएगा। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, ISP पाइंदाबाद। है जाली से सीना लगा कर खड़े हम, हमें अब किसी की ज़रूरत नहीं है, खुशी वो मिली है कि अब और दिल को किसी भी खुशी की ज़रूरत नहीं है जाली से सीना लगा कर खड़े हम। और कहा सादिया ने ये मेहरो कमर से तुम्हें हो मुबारक तुम्हारी ज़ियाएं, मेरे घर में चमका है वो चांद के अब किसी रोशनी की ज़रूरत नहीं है जाली से सीना लगा कर खड़े हम। और बड़े खैर ख्वाह हैं, बड़े दिल रुबा हैं, मगर मेरा दावा भी सुन लो संभल कर, है जिसका याराना मोहम्मद से उसको किसी दोस्ती की ज़रूरत नहीं है जिसका याराना मोहम्मद से उसको। और ये कुतुबो कलंदर ये अब्दाल सारे सभी मांगते हैं अली का वसीला, कोई मुझको ऐसा
ولی تم دکھا دو کہ جس کو علی کی ضرورت نہیں ہے، کوئی مجھ کو ایسا ولی تم دکھا دو کہ جس کو علی کی ضرورت نہیں ہے جالی سے سینہ لگا کر